परेशानियों के साथ रब को मंजूर है कि हमें शहादत उज़्मा का जोड़ा पहनाया जाए। इन्हीं परेशानियों के साथ रब को मंजूर है कि दीन नाना के दीन हक की हिफाजत की जाए। इन्हीं दुश्वारियों और परेशानियों के साथ रब को मंजूर है कि हक का परचम बुलंद हो। लोग कहते हैं कि फला मार दिया गया, मगलूब हो गया। नहीं, मारने और मरने से गलबा नहीं होता है, बल्कि दुश्मन जो मकसद हासिल करना चाहता है उस मकसद में दुश्मन को फेल कर दिया जाए, गलबा उसको हासिल होता है। दुश्मन का मकसद था खून हुसैन से मैं अपनी हुकूमत की बुनियाद को मजबूत कर लूं। इमाम हुसैन का मकसद था खून बह जाए, मगर गैर शरई हुकूमत को मैं अपने खून की बुनियाद पर गैर शरई हुकूमत को शरई हुकूमत नहीं बनने दूंगा। इमाम हुसैन ही का मकसद कामयाब रहा। बेटा तलवारें तो जरूर चलेंगी, गर्दनें तो जरूर कट जाएंगी, जिस्म तो जरूर तड़पेंगे, मगर गलबा हमारा ही होगा। बेटा हमें घबराने की जरूरत नहीं है। अपने बच्चे को हजरत इमाम तसल्ली देते हैं और तसल्ली देने के बाद सारे लोगों से कहते हैं एक मशवरा मैं देता हूं, सुनो। अब खेमे की तनाबें एक दूसरे की तनाबों से मिला दो और खेमे इकट्ठा कर लो और खेमों के करीब एक गड्ढा खोद दो ताकि दूसरे तरफ से दुश्मन के आने का मामला खत्म हो जाए और उस गड्ढे में लकड़ियां भर दो। सवेरे सवेरे उन लकड़ियों में आग लगा दो ताकि पीछे के हिस्से से हमारे खेमों पर हमला ना करें। हमें यकीन है कि हमारे खेमों पर हमला कर देंगे। ये सैयदजादियों के चेहरों से चादरों को छीन लेंगे, लेकिन रब इनका हाफिज और नासिर है। मेरे साथियों तुम ऐसा करो। इमाम अली मकाम ये पैगाम देने के बाद अब आते हैं जहां सैयदजादियां थी, जहां हजरत इमाम हुसैन की बहन थी, हजरत इमाम हुसैन की बीबियां थी। इमाम अली मकाम आए और सबको इकट्ठा करने के बाद समझाना बुझाना शुरू किया। हजरत इमाम अली मकाम की बहन हजरत ज़ैनब ने अपने भाई के गले का बोसा ले लिया। इमाम अली मकाम ने अपने बहन की कलाई चूम ली। थोड़ी देर तक खामोशी रही। इमाम अली मकाम ने फरमाया, बहन ज़ैनब तूने मेरे गले का बोसा क्यों लिया? अर्ज करती है भाई जान, आंखों से आंसू बह रहे हैं। ए भाई जान, एक मर्तबा मैं जब छोटी सी थी अम्मी की गोद में बैठी हुई थी, अम्मी मेरा चेहरा देख रही थी और आपका चेहरा देख रही थी। देखते हुए अम्मा ने मुझसे कहा था, ए ज़ैनब ये तेरे भाई हुसैन हैं। जब हुसैन इम्तिहान गाह में हो तो ज़ैनब इनका साथ ना तू छोड़ना। ज़ैनब तेरा भाई शहीद किया जाएगा। ज़ैनब तू अपने भाई के साथ साथ रहेगी, वादा कर ले। मैंने अम्मी से वादा किया था, ए अम्मी मैं अपने भाई का साथ नहीं छोड़ूंगी। ए भाई जान मुझे वही वादा याद आ रहा है। मुझे इल्म है कि सवेरे सवेरे आपकी गर्दन पर तलवार चलेगी, दुश्मन आपकी गर्दन पर तलवार फेरेंगे, इसलिए मैंने गर्दन का बोसा लिया है, इसलिए मैं चूम रही हूं। भाई आपने मेरी कलाई क्यों चूमी थी? इमाम अली मकाम कहते हैं, ए बहन मां ने ये भी तो कहा था उसी वादा में कि तू हुसैन का साथ देना और मुझसे भी वादा लिया था। ये हुसैन ये तेरी बहन है, ये हर मोड़ पर तेरा साथ देगी। ए हुसैन ये ज़ैनब है, ये तेरे सब्र इस्तक़लाल में भी तेरे साथ रहेगी। ये ज़ैनब है, ये अपने शहजादों की भी कुर्बानी तेरे कदमों पर पेश कर देगी। ए हुसैन ये मेरी ज़ैनब है, ये अपने बच्चों का खून भी तेरे नाना जान की नामूस के लिए बहा देगी। ए हुसैन ये मेरी ज़ैनब है, मेरी ज़ैनब का ख्याल रखना, मेरे ज़ैनब के मशवरों पर अमल करना। बहन मैं ये देख रहा हूं कि सवेरे जब मैं ना हूंगा तो दुश्मन तुम्हारे हाथ में जंजीरें डाल देंगे। जंजीरों की कड़ियां मेरे बहन के हाथ में होगी। काश उस वक्त हुसैन होता तो एक एक की गर्दन तलवार से जुदा करता, मगर ये बहन जब तुम्हारे हाथों में बेड़ियां डाली जाएंगी, जंजीरें डाली जाएंगी बहन, और तुम्हारे सर से तुम्हारा दुपट्टा छीना जाएगा तो तुम्हारे भाई के जिस्मों पर घोड़े दौड़ चुके होंगे। ए ज़ैनब वो मंजर देख रहा हूं, भाई और बहन दोनों रो रहे हैं, दोनों की हिचकियां बच रही हैं। रात रोने के लिए भी है, इबादत करने के लिए भी है। मुसलमानों जरा इमाम हुसैन के कत्ल का फर्क समझो और दुनिया का मामला समझो। ये दुनिया है जो तबाह कर रही है, ये दुनिया है जो आबरू लूट रही है, ये दुनिया है जो आखिरत को बर्बाद कर रही है, ये दुनिया है जो खून हुसैन में अपने हाथ को रंग करके इन सब की आकबत को बर्बाद कर दिया है। आओ जरा देखो, इमाम अली मकाम अब हजरत शहरबानों को तसल्ली दे रहे हैं, हजरत उम्मे रबात को तसल्ली दे रहे हैं, लैला को तसल्ली दे रहे हैं। सारे लोगों को तसल्ली देने के बाद इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थोड़ी देर के लिए टेक लगाते हैं। जैसे ऊँघ आती है तो देख रहे हैं कि नबी कौनैन तशरीफ लाए हैं, नाना हुजूर तशरीफ लाए हैं, मेरी जुल्फों में अपनी उंगलियां कर रहे हैं और मेरे चेहरे पर अपना हाथ फेर करके
دعا مانگ رہے ہیں اللہم آت الحسین صبرا واجرا، ہے اللہ میرے حسین کو صبر عطا فرما دے، میرے حسین کو اجر عطا فرما دے۔ نانا کا مقدس ہاتھ لگنا تھا، نماز رسول کے چہرے پر دل کی کلیاں کھل جاتی ہیں، حسرتیں ٹوٹی ہوئی تھی سب بڑھ جاتی ہیں، دل گھبرا رہا تھا اطمینان حاصل ہو جاتا ہے۔ نبی کا ہاتھ چہرے رسول نماز رسول کے چہرے سے لگ گیا ہے۔ نبی کونین نے امام حسین کے سینے مقدس پر اپنے دست انور کو پھیر دیا ہے۔ خاتون جنت آ رہی ہیں، بیٹے کو تسلی دے رہی ہیں، علی کائنات آ رہے ہیں، بیٹے کو تسلی دے رہے ہیں۔ حیدر کرار فرماتے ہیں اے حسین تم صبر و شکر سے کام لینا، ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ حسین نظام کائنات کا ہم برہم ہو جاتا، ورنہ میں وہ علی ہوں کہ نکلنے کے بعد اے حسین میں بتا دیتا کہ حیدر کرار کسے کہتے ہیں۔ بیٹا حسین میدان احد و بدر میں میری ہی تلوار چل رہی تھی تو غیب سے آواز آتی تھی لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار، علی جیسا کوئی جوان نہیں ہے اور ذوالفقار جیسی کوئی تلوار نہیں ہے۔ بیٹا مجھی کو کہا جاتا تھا کہ شاہ ازدا شیر ازدا، شاہ مردہ شیر ازدا، قوت پروردگار، لا فتح الا علی لا سیف الا ذوالفقار۔ اے بیٹا نکلنے کی اجازت نہیں ہے نظام کائنات، درہم برہم ہو جائے گا، ورنہ کربلا کی ریت کو علی الٹ پلٹ کر کے رکھ دیتا۔ بیٹا مگر رب کو منظور نہیں ہے، رب کو منظور یہی ہے کہ کربلا کی ریت ہو، نواز رسول کا گلا ہو، دشمنوں کی تلواریں ہوں، ان کے گھوڑے ہوں، حسین کے جسم پر دوڑ رہے ہوں، گردنیں کٹ رہی ہو، خون بہ رہا ہو، اور عشق و عرفان کا نور کی روشنی دنیا میں پھیل رہی ہو، دنیا دیکھ رہی ہو۔ یہ رسول اللہ کے نواسے ہیں جو ذبح عظیم کی تکمیل فرما رہے ہیں۔ حضرت ابراہیم سے مطالبہ ہوا تھا بیٹے کو قربان کرو، مگر فدیہ دے کر کے بیٹے کی جان بچی تھی۔ اس ذبح کی تکمیل کربلا کے میدان میں ہو رہی ہے، حسین کا خون بہ رہا ہے۔ اور یہ بات اور میں عرض کرتا چلوں ایک پیارے مسلمانوں، میدان بنا میں حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی پیش کی گئی ہے، اور نبوی شان و شوکت کے مطابق حضرت اسماعیل کی قربانی بارگاہ عزتی میں قبول ہے، مگر حضرت اسماعیل کی گردن نہیں کٹی ہے، ان کا جسم نہیں تڑپا ہے، مینا میں ان کا خون نہیں بہا ہے، ان کے جسم پر گھوڑے نہیں دوڑے ہیں۔ اگر مینا کے میدان کی قربانی قیامت تک بھلائی نہیں جا سکتی ہے تو کربلا کے میدان میں نماز رسول کی قربانی کیسے بھلائی جائے گی؟ مینا کے میدان میں تو جسم نہیں کٹا ہے، مگر کربلا کے میدان میں گردن کٹی ہے، کربلا کے میدان میں گھوڑے دوڑے ہیں، کربلا کے میدان میں جوانی قربان ہوئی ہے، کربلا کے میدان میں عباس کے بازو کٹے ہیں، کربلا کے میدان میں خیمے چلے ہیں، کربلا کے میدان میں شہزادگانی رسول کے ان چہروں سے چادریں چھینی گئی ہے اور فاطمہ کے دلاریوں کے ہاتھوں میں زنجیریں ڈالی گئی ہیں۔ اگر مینا کی قربانی نہیں مسلمان بھلا سکتا ہے تو کربلا کے میدان کی قربانی قیامت تک نہیں بھلا جا سکتا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن شہیدان کربلا، علامہ سبحانی صاحب نگلا۔ آؤ نقشہ دیکھو کربلا کے میدان کا۔ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ صبر و شکر کی تعلیم دینے کے بعد امام علی مقام بیدار ہوئے، نانا جان کو خواب میں زیارت کر لی، ماں کو دیکھ لیا، باپ کو دیکھا، بہت خوشی ہے، تیمم فرماتے ہیں، نماز تہجد ادا کرتے ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد صبح کا سفیدہ پھیلا، حضرت علی اکبر کو اجازت ہوئی، اذان فجر کی دیتے ہیں۔ فجر کی اذان دینے کے بعد نماز ادا کی جاتی ہے۔ یہ وہ نماز ہے جو سویرے سویرے کربلا کے میدان میں امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ چند نفوس قدسیہ کو لے کر کے ادا کر رہے ہیں۔ اس نماز کو دیکھو، روح نماز کو دیکھو، یہی وہ نماز ہے کہ نہ تیروں نہ تلواروں کے، نہ بیت اللہ کی دیواروں کے سائے میں نماز حق ادا ہوتی ہے، تلواروں کے سائے میں۔ اللہ اکبر، یہ نماز ادا ہو رہی ہے۔ نماز ادا کرنے کے بعد امام علی مقام اپنے تمام جانثاروں کو فرماتے ہیں کہ فوج کی ترتیب دے لو۔ 22,000 لشکر سے 72 لوگ ٹکرانے والے ہیں، مگر ترتیب سے صف درست کی جاتی ہے۔ بیچ میں حضرت عباس علمدار کو علم لے کر کے کر دیا جاتا ہے، داہنی طرف حضرت حبیب بن مظاہر کو، بائیں طرف حضرت ظہیر بن قیم بجلی کو، اس کے بعد حضرت مسلم بن اوسجا کو، اس کے بعد دوسرے جانثاروں کو
اس طرح سے ترتیب وار صف میدان میں لگ جاتی ہے. ادھر سے یزیدیوں کا نرغہ آگے بڑھتا ہے. عامر بن سعد نکلا اور نکلنے کے بعد اس نے امام علی مقام کی طرف تیر کمان کو ٹھیک کیا اور تیر کو چھوڑا. کہا اے کوفہ والے گواہ ہو جانا ابن زیاد اور یزید کے سامنے بتانے کے لیے کہ سب سے پہلے کربلا کے میدان میں عامر بن سعد نے حسین ابن علی کی طرف تیر پھینک کر کے جنگ کا آغاز کر دیا. عامر بن سعد پیچھے ہٹ گیا. پیچھے ہٹنے کے بعد اب یکا دکا کا معاملہ سامنے آنے لگا, لیکن ابھی لڑائی کی نوبت نہیں آئی تھی کہ تب تک ایک نوجوان مستانہ وار نکل پڑتا ہے, جھومتا ہوا آتا ہے, امام علی مقام کے سامنے حاضر ہوا. امام علی مقام کی نگاہیں دیکھ رہی ہیں یہ تو وہی حر ہے. حر قدموں پر گر پڑے, سلام عرض کرتے ہیں حضور نماز رسول مجھے معاف کر دو. میں جب تک اس جنگ کو سیاسی جنگ سمجھتا رہا, میں سوچتا رہا سیاسی موڑ پر کوئی نہ کوئی ایسا موڑ آئے گا کہ آپ سے مصالحت ہو جائے گی, مگر اے امام جب میں نے ہر طرح سے دیکھ لیا کہ کوئی ایسا سیاسی موڑ نہیں آ رہا ہے کہ مصالحت ہو, اور میں نے دیکھ لیا کہ اگر آپ کی طرف میری تلوار اٹھی تو جہنم منہ پھیلائے ہوئے ہے. اب جہنم سے بچنے کے لیے شہزادے رسول آپ کے قدموں میں ہوں, پہلا مجرم میں ہوں جو میں نے آپ کا راستہ روکا تھا. یا شہزادے رسول میں معافی مانگ رہا ہوں, مجھے آپ معاف کر دو. حور کا اتنا کہنا تھا کہ بھیگی پلکوں کی چھاؤں سے ہرائے تھے, یہی تو وجہ ہے پیارے کہ نماز رسول سب کچھ برداشت کر لیں گے مگر کسی کے بھیگی پلک کا بوجھ نہیں برداشت کریں گے. حضرت امام علی مقام نے فرمایا یا حر انت حر من النار, حر جا تو جہنم سے آزاد ہے. جہنم سے آزادی کا پیغام سننے کے بعد حر نماز رسول کے قدموں میں سر رکھ دیتے ہیں اور سر اٹھانے کے بعد اپنی تلوار کو فضا میں بلند کیا. اے یزید نمازوں میں تم سے پوچھنا چاہتا ہوں, جو تم خام خواہ کے لیے کہہ دیتے ہو کہ حسین بغاوت کر رہے تھے, میدان کربلا میں ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. نادان, حر سے زیادہ تو کربلا کا نقشہ سمجھ رہا ہے, حر سے زیادہ تو کربلا کے سیاسی دال پیچ کو جان رہا ہے, حر سے زیادہ تو دنیا کربلا کے میدان میں بنا ہوا ہے. وہ جب تک سمجھتے رہے یہ سیاسی موڑ ہے, یزید کی طرف تھے, لیکن جب حر نے دیکھ لیا کہ حسین سے جنگ نہیں ہے حق سے جنگ ہے, حسین سے جنگ نہیں ہے رسول سے جنگ ہے, حسین سے جنگ نہیں ہے علی سے جنگ ہے, حسین سے جنگ نہیں ہے عثمان غنی سے جنگ ہے, عثمان غنی سے جنگ نہیں ہے, عمر فاروق اعظم سے یہ جنگ ہے, عمر فاروق اعظم سے یہ جنگ نہیں ہے, بلکہ ابو بکر صدیق سے یہ جنگ ہے, اور ابو بکر صدیق سے یہ جنگ نہیں ہے, رسول کائنات سے یہ جنگ ہے, اور رسول کائنات سے یہ جنگ نہیں ہے, بلکہ رب العزت سے یہ جنگ ہے. تو فوراً یزید نے ساتھ, یزید ابن حر ابن یزید ریاحی نے فوراً ساتھ چھوڑ دیا اور امام کے قدموں پہ اپنے سر کو رکھ دیا. حر نے فیصلہ دے دیا کہ کربلا کی لڑائی اقتدار کے لیے نہیں ہے. حر نے امام کا ساتھ نہ چھوڑا ہوتا اگر وہ سمجھتے کہ اقتدار کی لڑائی ہے. بتاؤ یزیدی ذہن رکھنے والے نجدی بدماشوں کی گود میں پلے ہوئے لوگ, میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, اب بھی یزیدیت نماز باتیں کرتے رہو گے؟ حر نے تمہاری کابل پر آخری کیل ٹھوک دیا ہے کربلا کے میدان میں. یہی حر نماز رسول کے قدموں میں ہیں. یا شہزادے رسول پہلے مجھے اجازت دی جائے, میں ان کے مقابلے میں تلوار لے کر کے جاؤں گا. حضرت حر تلوار لے کر کے آگے بڑھنے والے تھے, تب تک ایک بوڑھی خاتون اپنے نوجوان بیٹے کو لے کر کے نماز رسول کے قدموں میں آ جاتی ہے. یہ کون ہیں؟ یہ حضرت عبداللہ ابن وہب کلبی ہیں. یہ حضرت عبداللہ ابن وہب کلبی ہیں, نوجوان ہیں, 17 دن ہوئے تھے ان کے شادی ہوئے. ماں بہو دونوں حاضر ہیں بارگاہ نماز رسول میں, عرض گزار ہوتی ہے شہزادے رسول میں میرا بیٹا ہے, 17 دن شادی کے ہوئے ہیں حضور. مجھے علم ہوا کہ شہزادے رسول میدان کربلا میں ہیں, حکومت کے باغیوں نے آپ کو گھیر لیا ہے. میں حضرت فاطمہ کی شہدائی ہوں, ان کے کنیزوں میں سے ہوں. شہزادے رسول میرے بچے کی خدمت آپ قبول فرما لیں. میرا بچہ ہے آپ کے قدموں پر قربان ہونا چاہتا ہے. میں نے اس کو قسم رکھ دیا ہے کہ نماز رسول کے قدم پر اگر تو قربان ہو جا تو خاتون جنت کے سامنے میں قیامت کے میدان میں سرخرو ہو جاؤں گی.
शहजादे रसूल मेरे बच्चे को कबूल फरमा ले। इमाम अली मकाम ने उस नौजवान के सर पर हाथ फेरा। तब तक नौजवान की बीवी अपने मुंह को छुपाए हुए चादर में पीछे से अर्ज करती है, या शहजादे रसूल मैं कनीज हूं आपके दरबार की। शहजादे रसूल जब तक मेरे शौहर हैं, अगर न रहे आपके कदमों में कुर्बान हो गए तो आपके शहजादियों की खादमा बनने की मुझे इजाजत दी जाए। मैं कनीज बनकर के जिंदगी गुजारूंगी, मैं साथ छोड़ करके नहीं जाऊंगी। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नमाज से इमाम अली मकाम ने इजाजत दे दी। वो खातून माँ दोनों चली जाती हैं खेमे में, और अब्दुल्लाह बिन हुक्कल भी अपनी तलवार को लेकर के मस्ताना वार झूमते हुए मैदान की तरफ जा रहे हैं। हल मिन मवारिस की आवाज दे दी, दुश्मन सामने आए, तीरों तलवार की बारिश हुई। पहला शहीद मैदान करबला की सरजमीन पर इमाम हुसैन के नाम पर यह नौजवान होता है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। उसके बाद हजरत हुर इब्ने यजीद रियाही की तलवार चमकती है और हुर मैदान करबला में दौड़ते हुए जाते हैं तो तमाम यजीदियों ने घेर लिया। हुर हम ये नहीं समझते थे कि तू इतना बड़ा बुज़दिल है, दुरूद शरीफ पढ़ लो, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। हम ये नहीं समझते थे। और के भाई मुसाब आए दौड़े दौड़े अपने भाई के पास। लोगों ने समझा कि भाई जा रहा है, भाई को अभी समझा देगा, लेकिन तारीख ने पलटा खाया। मुसाब ने कहा, ए भाई अगर आप हुसैन इब्ने अली की तरफ हो तो मैं भी उन्हीं की तरफ रहूंगा। अपने भाई को लेकर के हुर आ गए इमाम अली मकाम के कदमों में, या शहजादे रसूल मेरे इस भाई को भी कबूल फरमा लीजिए। हजरत इमाम हुसैन ने मुसाब को भी कबूल फरमा लिया। अब ये दोनों भाई मैदान जंग में तलवार लेकर के बढ़े हैं। यही वो हुर हैं जिन्होंने अभी थोड़ी देर पहले 1000 का दस्ता लेकर के इमाम हुसैन का रास्ता रोका था। लेकिन मशीयत इलाही देखो, यही वो हुर हैं जो नमाज़े रसूल के कदमों पर कुर्बान होने जा रहे हैं। अहले इरफान का बयान यह है कि हुर को इसलिए यह सादत मिल गई है कि हुर के दिल में हुब्बे अहले बैते रसूल का मामला था। और हुर ने जो नमाज अदा कर ली थी इमाम अली मकाम के पीछे, इमाम के पीछे नमाज हुर ने अदा की थी और अर्ज किया था, आप इमाम बरहक हैं, आप इमाम आलम हैं, आपके होते हुए मैं इमाम बनियो नहीं हो सकता है। इस जुमले ने इमाम के दिल में मोहब्बत डाल दी थी और इमाम ने चलते चलते हुर की तरफ एक निगाह करके देखी थी और कहा था, हुर तुझे मेरे कदमों में आना पड़ेगा। हजरत इमाम की ये दुआ कबूल हो गई, हुर की किस्मत बदल गई है। हुर इमाम अली मकाम के कदमों में हैं। हुर मैदान में गए और जब तमाम यजीदियों को चैलेंज किया, तलवारें चली, कई यजीदियों को फिन्नार किया और उसके बाद हुर को प्यास लग जाती है। मैदान का नक्शा बदला हुआ है, तमाम लोग ललकार रहे हैं। मेरी फौज के लोग खुद निकल निकल करके हुसैन इब्ने अली की तरफ जा रहे हैं। एक ऊफा वालों, एक पलक फला फला बहादुर, क्या होगा मामिला। सारे लोगों को ललकारा जा रहा है। हुर की तरफ सब दौड़े दौड़े बढ़े और हुर को नेज़ों पर उठा लिया। हुर की जब शहादत होती है तो हुर ने एक आवाज दी, या हुसैन इब्ने अली अदरिकनी, ए हुसैन इब्ने अली मुझे संभालो, ए हुसैन इब्ने अली मुझे संभालो। इमाम अली मकाम आगे बढ़े और हुर को उठा करके लाए, खेमे के करीब डाल दिया। ऐसी जंग नहीं होती थी कि एक बार की इस तरह से हमला कर दिया जाए, बल्कि पहले जंग का नक्शा ये था कि इक्का दुक्का बहादुरों की लड़ाइयां होती थी और जब इक्का दुक्का में दोनों जानिब से लोग थक जाते थे तो आम हमले की इजाजत हो जाया करती थी। ये जंग का तरीका था, ये जंग का नक्शा था। आज के जंग का मामला नहीं था कि पीछे से तलवार मारी जाए या पीछे से हथियार इस्तेमाल किया जाए या बम छोड़ दिया जाए, नहीं नहीं, वो जमीनी जंग, आमने सामने की जंग का तरीका ये था अगले दौर में। चुनांचे हजरत इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के तमाम साथी आपका चेहरा देख रहे हैं। यजीदियों की तरफ से ललकारा जा रहा है, आगे बढ़ो। कौन आगे बढ़ता है? आगे बढ़ो। कौन तलवार उठाता है? ज़हीर बिन क़य्युम हैं, मुस्लिम बिन औसजा हैं, हबीब इब्न मज़ाहिर हैं, ये सब के सब हैं। ये सब के सब अपनी अपनी तलवारें सौंप करके मैदान में पहुंच जाते हैं। बड़ी गंभीर जंग होती है, न जाने कितने यजीदी फिन्नार हो गए। ताज्जुब करते थे ये लोग, ये हुसैन इब्ने अली के साथियों में कितना दम है और कितनी बहादुरी है। बहादुरी की बुनियाद पर ये लोग इस तरह से हमारे सामने तलवारें लेकर के आ रहे हैं। जब यजीदी फौजियों का जायजा लिया जाता है और इमाम हुसैन के जानिसारों का जायजा लिया जाता है तो एक जानिसार पर 300 यजीदी आते हैं। ये तो मैदान का नक्शा आपने देखा होगा कि एक मुसलमान पर 10 रहे हों, एक पर 20 रहे हों, 50 रहे हों, मगर तारीख का यह नक्शा सामने रखिए कि एक हुसैनी पर 300 यजीदियों का यलगार है। इतनी तादाद में वो फौज थी यजीदियों की, इतनी तादाद में वो लोग थे, इस तरह से वो जंग पर आमादा थे।
کبھی کبھی کسی بہادر کے اوپر گرد و غبار دھول کنکر ریت سب اڑاتے رہتے تھے، اسی میں وہ دب جاتا تھا اور تیروں تلواروں کی بارشیں ہونے لگتی تھی۔ اس طرح سے بھی بعض بہادروں کی شہادت ہوئی ہے۔ امام عالی مقام کے یکے بعد دیگرے تمام ساتھی اس دار فانی سے شہادت کا جوڑا پہن کر کے دار بقا کی طرف روانہ ہو گئے۔ امام عالی مقام ایک ایک کو لا کر کے رکھتے ہیں۔ اب امام عالی مقام کے سارے دوست جب دنیا سے گئے، امام عالی مقام کے چچیرے بھائی بھی چلے گئے۔ امام عالی مقام کے بھائی عباس علمدار، جن کے ہاتھ میں علم تھا، خیمے کی طرف گئے جائزہ لینے کے لیے۔ تب تک آپ دیکھتے ہیں کہ بچوں کی آہیں بلند ہیں، عورتیں چیخ رہی ہیں، پیاس کی شدت ہے۔ حضرت عباس علمبردار باہر آ گئے، مشکیزے کو لیا۔ نہر فرات پر بڑا زبردست پہرا لگا ہوا ہے۔ 7 محرم الحرام سے فرات کا پانی روک دیا گیا، کوئی حسین کا ساتھی پانی نہ استعمال کرنے پائے۔ یہی وہ امام حسین ہے جنہوں نے کوہ ذوحشم پر پانی دے دیا تھا یزیدیوں کو، لیکن آج یہ فرات کی طرف نہیں جانے دے رہے ہیں۔ حضرت عباس علمدار رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی مشکل سے نہر فرات پر پہنچے، مشکیزہ بھرا، پانی لیا اور لے کر کے جب چلنے کا ارادہ کرتے ہیں اپنے چلو میں پانی لیا کہ پیئے، تب تک بچوں کی پیاس آ گئی، پانی کو پھینک دیا۔ باہر نکل آئے اور باہر نکل کر جب خیمے کی طرف بڑھنے لگے تو یزیدیوں نے للکارا، عباس پانی نہ لے کر جانے پائے، یہ حسین کے بھائی ہیں، بڑھو ان کی طرف۔ چند ظالم بڑھے، امام علی مقام کے بھائی حضرت عباس کی تلواریں چلی اور فنار ہوئے۔ کسی ظالم نے تیر کا نشانہ بنایا، مشکیزے پر مار دیا، مشکیزہ میں سوراخ ہوا، پانی بہ گیا۔ کسی کی تلوار آپ کے بازو پر لگی، بازو کٹ کر کے گر گیا۔ حضرت عباس بڑی چامردی کے ساتھ لڑتے رہے، مگر گھوڑے سے زمین پر آ گئے تو اپنے بھائی کو پکارا۔ امام علی مقام کو آواز دی گئی، حسین تم اپنے ساتھیوں کی لاشوں کو ڈھوتے رہے، اپنے بھائی کا بھی جنازہ دیکھ لو حسین، اپنے بھائی عباس کا بھی کٹا ہوا بازو ملاحظہ کرو۔ امام علی مقام جب قریب آئے تو دیکھا کہ بھائی کا بازو کٹا ہوا ہے، مشکیزہ پھٹ گیا، پانی سارا بہ گیا ہے۔ اپنے بھائی کا سر اپنی گود میں لیا، آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ یزیدیوں نے للکارا، حسین اب بھی مان جاؤ، یزید کے ہاتھ پر ہاتھ دے دو۔ حسین کتنے جوانوں کو تم نے کربلا میں سلا دیا ہے، اب بھی تمہارا دل نہیں مانتا ہے۔ حسین تمہارا بھائی، تمہارا بازو تمہارے لیے کٹا چکا ہے، لیکن اب بھی تمہارا دل نہیں مانتا ہے۔ حسین اب بھی ان سب کو بچا دو۔ حسین وہ وقت تم دیکھنے والے ہو جب تمہارے خیمے لوٹے جائیں گے، حسین جب تمہاری گردن کٹے گی۔ امام حسین کہتے ہیں یہ ہو ہی نہیں سکتا ہے، میں فاسق و فاجر کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھ کر کے اسلام کے چہرے پر کالک نہیں لگاؤں گا، میری زندگی رہے یا نہ رہے، میرے بچے رہیں یا نہ رہیں، یہ ساری قربانیاں مجھے منظور ہیں، مگر یہ نہیں ہو سکتا ہے۔ امام علی مقام اپنے بھائی کے مقدس جسم کو لا کر کے جیسے خیمے کے قریب پہنچے تو عورتوں کی چیخ نکل جاتی ہے۔ امام فرماتے ہیں ان اللہ مع الصابرین، تم سب سے میں نے صبر و شکر کا وعدہ لے لیا ہے۔ اے خواتین، میں نے کہہ دیا تھا تمہیں رونا ہو تو ساتھ چھوڑ دو، میں نے کہہ دیا تھا میں تمہارے ساتھ حفاظتی دستہ کر دیتا ہوں، اپنے اپنے بچوں کو لے کر چلی جاؤ ورنہ تم نہ دیکھ پاؤ گی۔ تو تم نے کہا تھا نہیں، ہم صبر و شکر کا دامن نہیں چھوڑیں گی، اس لیے حسین کو نہ ستاؤ، کسی کے آنکھ سے آنسو نہ بہے، رب کی مشیت پر راضی رہو، رب کو منظور ہے ہمارا امتحان اسی طرح ہو، اس لیے اس کی رضا پر راضی رہنا بندے کا کام ہے۔ وہ بندہ ہی کیا جو قربان نہ آقا پر ہو جائے، اس لیے عورتوں خاموش رہو، خاموش رہو۔ امام علی مقام آتے ہیں، آنے کے بعد تیاری کرتے ہیں کہ اب میں میدان جنگ میں جاؤں، لیکن امام حسین کو میدان جنگ میں نہیں جانے دیتی ہیں۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہا اپنے دونوں چھوٹے چھوٹے شہزادوں کو لاتی ہیں، دونوں شہزادے ننھی تلواریں لے کر کے ماموں کے قدموں میں آ جاتے ہیں۔ ماموں میں کچھ تو نہیں کر سکتا یزیدیوں کا، لیکن میرے ماں کی نیت ہے کہ آپ کے قدموں پر، آپ کے ارادے میں میرا بھی خون شامل ہو جائے۔ ماموں ہمیں بھی تو اجازت دے دو، امی تو تلوار لے کر کے میدان میں جا نہیں سکتی۔
सकती है। मगर मामू हमें तो इजाजत दे दो, मैं वफादारी का सबूत देना चाहता हूँ। मैं अपने बाप को मुंह दिखाने न जाऊंगा। मेरे बाप अगर पूछ लेंगे, ए मेरे बच्चों तुम कुछ नहीं कर सकते थे तो अपने मामू के कदम पर खून ही बहा दिए होते। मैं तो मौजूद नहीं था मगर तुमने उनका साथ क्यों नहीं दिया? ये मामू जान मैं अपने बाप को जवाब क्या दूंगा, इसलिए मामू हमें इजाजत दे दो। हजरत इमाम अली मकाम अपने दोनों शहजादों को लेकर के अपने सीने से लगाते हैं। कलेजा कांपने लगता है। हजरत ज़ैनब ने जोड़ा पहना दिया, तलवारें हाथों में दे दी, चले गए दोनों। जब रन में जाते हैं तो देखने के बाद यजीदियों ने कहा, ये हुसैन अब क्या तुम्हारे पास कोई तुम्हारा हिमायती नहीं रह गया है? अब तुम छोटे छोटे बच्चों को भेज करके अपनी जान बचाना चाहते हो? तब तक उन दोनों शहजादों ने पुकारा, हमें मामू ने नहीं भेजा है, हम खुद आए हुए हैं। हम जान बचाना नहीं चाहते हैं, हम जान कुर्बान कर देना चाहते हैं। हम करबला के मैदान में अपने मामू की तरफ से अपनी माँ का फिदिया बन करके आए हुए हैं। मेरी माँ तो मैदान में तलवार लेकर नहीं आ सकती है, मगर करबला के मैदान में मैं आया हूँ अपने माँ की तरफ से अपने मामू के कदमों पर कुर्बान होने के लिए। आओ तुम में दम खम हो तो। कई अजीदियों को फिन्नार उन बच्चों ने किया। जमीन कांपने लगती है, आसमान थरथराने लगता है, सूरज अपनी शुआओं को समेट रहा है। मौला ये क्या मामला होने वाला है, ये कैसा इम्तिहान हो रहा है? ये छोटे छोटे बच्चे अपना खून तेरे महबूब के दीन की हिफाजत के लिए इस तरह से बहा रहे हैं। आवाज आ रही है, सुन लो, इसलिए अपना खून बहा रहे हैं ताकि महबूब के उम्मतियों के बच्चों को दीन के लिए खून बहाने का जज्बा पैदा हो जाए। ज़ैनब के बच्चों की तरह से बहनें अपने भाइयों के कदमों पर दीन की बात आ जाए तो अपने शहजादों को कुर्बान करने का जोश ले लें। ज़ैनब ललकार रही है मैदान करबला से, ए नाना जान की उम्मत की औरतों, अगर तुम्हें अपने बच्चों को दीन के वसूल के लिए कुर्बान करना हो तो देख लो मेरे शहजादों का हश्र देखो, मेरे शहजादों के खून को रंगीनी माहौल में देखो कि किस तरह से लगे हुए हैं इमाम अली मकाम के कदमों पर अपने जान की कुर्बानी पेश करके दीन हक की हिफाजत का पैगाम नशर फरमा रहे हैं। हजरत ज़ैनब के दोनों बच्चे शहीद हुए। इमाम अली मकाम अपने दोनों बच्चों को लेकर के आए और लाने के बाद हजरत ज़ैनब की गोद में दे दिया। वो कैसी मातू की अपने बच्चों के लाश को लेकर के अपनी गोद में बैठ जाती है और बैठने के बाद अर्ज करती है, मदीना के ताजदार नाना देखो, ए मेरी अम्मी देख लो, हैदर कर्रार मेरे बाप देखो, ज़ैनब ने भी हक अदा कर दिया है। हुसैन के कदमों पर ये मेरे दोनों शहजादे कुर्बान हुए हैं। मुसलमानों आज हमारा सर सजदे में नहीं जा रहा है। दुकानें फूक जाएं तो रिलीफ का इंतजाम किया जा रहा है, मकान जल जाएं तो आहोजारी की जा रही है, अखबारों में तस्वीरें देखो तो तुम्हारा दिल पसीज जाता है। दुनिया का कोई ऐसा तारीखी मंजर और जंगी कारनामा हुसैन की मिसाल नहीं पेश कर सकता है जो करबला के मैदान में जुल्म जबर का नंगा नाच नचाया था यजीदियों ने। और इमाम हुसैन को जिस जुल्म बर्बरियत की छांव में लेकर के दीन हक का खून करना चाहा था, इमाम हुसैन ने ललकार करके कह दिया था, आईने जमा मर्द हक गोई बेबाकी, अल्लाह के शेरों को आती नहीं रोबागी। आओ जरा देखो मर्द मुजाहिद कैसा होता है, नबी कौनैन के दीन पर जान कुर्बान करने वाले का मामला किस तरह से होता है। इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बैठे हैं। तब तक इमाम की बारगाह में हजरत इमाम के भतीजे हजरत इमाम कासिम आ गए। इमाम कासिम को देखने के बाद भाई याद आ गए, आंखों से आंसू गिर रहे हैं। इमाम अली मकाम फरमाते हैं, बेटा तुम्हें जाने की जरूरत नहीं हो, तुम मेरे भाई की यादगार हो। हजरत इमाम कासिम ने अर्ज किया, ए अब्बा हुजूर मुझे जाने की इजाजत दे, मैं अपने बाप को जवाब क्या दूंगा। एक तावीज हजरत इमाम हसन ने दे दी थी, उस तावीज में इमाम हुसैन के नक्शे कदम पर कुर्बान होने के लिए तलकीन की गई थी। हजरत कासिम ने उसे खोल करके चचा के सामने रख दिया। इमाम अली मकाम आंखों से चूम लेते हैं, लबों से चूम करके आंखों से देखते हैं और लगा लेते हैं, ये मेरे भाई की तहरीर है। हजरत इमाम अली मकाम अपने भतीजे की पेशानी को चूमते हैं। कासिम को दूल्हा बनाया गया, हाथ में तलवार दे दी गई। मैदान करबला में नवाखे रसूल के भतीजे हजरत कासिम जा रहे हैं और हजरत कासिम की कलियल जवानी है, बेहतरीन जिस्म है, खूबसूरत चेहरा है। जब मैदान में तलवार लेकर के पहुंचे हैं, लोगों ने पूछा तुम कौन हो? कहा मैं कासिम इब्ने हसन इब्ने अली हूं। इतना सुनना था कि यजीदियों के चेहरे उधर से फिर जाते हैं।
حضرت امام قاسم نے تلوار اٹھائی. امام قاسم کے مقابلے میں ایک بہت بڑا پہلوان آیا. امام قاسم نے اسے قتل کر دیا. دوسرا آیا اسے قتل کیا. تیسرا آیا اسے قتل کیا. ان تین پہلوانوں کا باپ ارزق پہلوان تھا جو بڑا مضبوط پہلوان تھا. وہ جھومتا ہوا مست ہاتھی کی طرح چلتا تھا. تلوار اٹھایا فضا میں بلند کرتے ہوئے کہا ابھی چند منٹوں میں اس بچے کا کام تمام کر دیتا ہوں. امام حسین دیکھ رہے تھے. امام حسین کے ہاتھ دعا کے لیے اٹھ جاتے ہیں. میرے پروردگار قاسم کی لاش تیرے ہاتھ میں ہے. امام علی مقام کے ہاتھ اٹھے ہیں اور ادھر جب ارزق اپنی تلوار اٹھاتا ہے تو امام قاسم نے فرمایا تم اتنے بڑے پہلوان ہو مگر تمہیں ابھی جنگ کا طریقہ نہیں آ رہا ہے. تم ذرا اپنے گھوڑے کی اینٹ تو دیکھ لو. گھوڑے کی طرف جھکا دیکھنے کے لیے کہ تب تک شہزادے رسول کی تلوار فضا میں بلند ہوئی. حضرت قاسم نے تلوار کا وار کیا. ارزق کو مار کر کے زمین پر گرا دیا. پورے کوفیوں میں شور و ہنگامہ ہوا کہ ارزق جیسے کو ایک لڑکے نے قتل کر دیا. حسین کے کچھار کا شیر ہے, علی کا دلارا ہے. یہ پڑھو آگے صاحب. تیروں کی بارش ہو رہی ہے, تلواروں کی بارش ہو رہی ہے, کنکر پھینکے جا رہے ہیں, دھول اڑائے جا رہے ہیں. پوری تاریخ چھان ڈالو کربلا کی یہی واقعہ ملتا ہے کہ اکا دکا مقابلے میں یہ نہیں مار پاتے تھے. سب ایک بار کی ٹوٹ پڑتے تھے. تلواریں بھی چل رہی ہیں اور پر امام قاسم جب گھوڑے سے زمین پر آئے, امام قاسم کی طرف حضرت امام حسین پڑھے اور جب اپنے بھتیجے کے جنازے کو اٹھاتے ہیں, لاش کو اپنے سینے سے لگاتے ہیں, چہرے کا خون حضرت امام حسین کے چہرے پر لگ جاتا ہے. حضرت امام حسین دیکھ رہے ہیں, حضرت قاسم کی نگاہیں بھی دیکھ رہی ہیں, بھائی یاد آ گئے ہیں. امام علی مقام نے لا کر کے حضرت قاسم کو بھی سلا دیا ہے. یہ کتنے جنازے لیتے ہوئے ہیں, یہ کتنے جنازے رکھے ہوئے ہیں, یہ کتنے جانثاروں کے سر رکھے ہوئے ہیں. تبھی تو کہنے والے نے کہہ دیا کہ کتنے مہکے ہوئے ہیں مدینے کے پھول اور کربلا تیری قسمت پہ لاکھوں سلام. اللہ اللہ, بکھرے کا لفظ اچھا نہیں لگتا پیارے, کتنے مہکے ہوئے ہیں مدینے کے پھول. آپ ذرا دیکھو کیسی وفا کی خوشبوئیں آ رہی ہیں. یہ سب شہزادگان رسول ہیں, دیوانگان رسول ہیں جو سوئے ہوئے ہیں, اب کی نیند مل گئی ہے, شہادت کا جام پی چکے ہیں, جوڑا پہن چکے ہیں. امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ خیمے کے اندر آتے ہیں, رونے کی آواز آ رہی ہے. آپ نے صبر و شکر کی تلقین کی. حضرت علی کائنات کے شہزادے امام حسین کے شہزادے علی اکبر سامنے آ گئے. علی اکبر کی بڑی اچھی جوانی ہے. بتایا جاتا ہے تاریخوں میں کہ 18 سال کی جوانی حضرت علی اکبر کی ہے. حضرت علی اکبر شبیہ مصطفیٰ کہلاتے تھے. ان کو جب کوئی دیکھ لیتا تھا تو جس کے سامنے نبی کونین کا مقدس حلیہ شریف ہوتا وہ فوراً پکار اٹھتا, یہ تو ایسا لگ رہا ہے جیسے مصطفیٰ جا رہے ہیں, یہ تو ایسا لگ رہا ہے جیسے رسول کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی تصویر چل رہے ہو. اس لیے لوگ انہیں تصویر مصطفیٰ, شبیہ مصطفیٰ کہا کرتے تھے. ایسا چہرہ حضرت علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے. حضرت علی اکبر جب میدان میں پہنچے ہیں تو لوگوں کے چھکے چھوٹ گئے. یہاں تک روایتوں میں باتیں آتی ہیں کہ یزیدی رو پڑے, اپنے اپنے اماموں کو
उतार दिया, अपने इमामों में आंसुओं को जज्ब कर रहे थे, मगर किसी की हिम्मत नहीं थी हजरत अली अकबर के सामने तलवार उठाने की। हजरत अली अकबर ने ललकारा, हल में मबारिस का खुतबा दिया, फरमाया आओ जिसको हमारे सामने आना हो। कहा अली अकबर तुम वापस चले जाओ, अपने बाप को भेजो। कहा ये हो नहीं सकता है, जब तक बेटा मौजूद है और बेटे के जिसमें खून सलामत है उस वक्त तक अपने बाप को मैदान में भेजो। ये मोहब्बत की रीत नहीं है, ये मोहब्बत का वसूल ज़ाब्ता नहीं है, इसलिए आओ जिसको मैदान में आना हो। सारे लोग टूट पड़े, हजरत अली अकबर से तलवारें चल रही हैं। हजरत अली अकबर तलवारों का कई जख्म खा जाते हैं, खाने के बाद पलटे अब्बा हुजूर के पास आ गए, अर्ज करते हैं ए अब्बा हुजूर अगर पानी के चंद कतरे मिल जाएं तो मैं अभी और दफा कर सकता हूं, अभी और मेरी तलवारें चल सकती हैं। इमाम अली मकाम ने चेहरा देखा और देखने के बाद फरमाया बेटा थोड़ी देर के बाद तुम्हें हौज़ कौसर से जाम पिला दिया जाएगा। तुम्हारे नाना और तुम्हारे दादा हुजूर हौज़ कौसर पर जाम लिए इंतजार कर रहे हैं। इमाम अली मकाम ने तसल्ली के लिए अपनी उंगलियों को उनके मुंह में डाल दिया, अली अकबर चूसने लगे और उसके बाद जब ताकत पैदा हुई फिर घोड़े पर सवार हो गए, तलवार उठाई, मैदान में आ गए, पूरे यजीदियों में घुसते चले जा रहे हैं, सबकी सबको दरहम बरहम कर दिया, तलवारों और तीरों की अलकार हो जाती है। हजरत अली अकबर नीचे आ गए घोड़े से, इमाम हुसैन को आवाज दी गई, यजीदियों ने कहा हुसैन अपने जवान बेटे की लाश उठा ले जाओ। इमाम हुसैन आए और अली अकबर को लेकर के सीधे से लगा करके चलने लगे तो कदम लड़खड़ा रहे हैं। पापा सवेरे से एक एक के लाश को उठा उठा करके रख रहा है, कितनी हिम्मत थी हुसैन को, कितना मजबूत जिगर था इमाम हुसैन का। रसूल ने दुआ मांगी थी अल्लाह हुसैन को सब्र अता फरमा, मौला हुसैन को अजर अता फरमा। जरा देखते चलो हजरत इमाम हुसैन के कारनामे को ही मुसलमानों। इमाम अली मकाम ला करके जब अपने शहजादे के जिस्म को रखते हैं तो तीर लगे हुए थे, तीर को निकाला बाप ने अपने शहजादे के कलेजे से, तो उस तीर में कलेजी भी निकल आती है। बाप का चेहरा देख करके बेटा मुस्कुरा रहा है और बेटे का चेहरा देख करके बाप मुस्कुरा रहा है, निगाहों में निगाहें डाल देते हैं। मौलाए कायनात के शहजादे अली कायनात ने अपने शहजादे की पेशानी को चूम लिया, अपने लबों को अली अकबर के लबों से लगा दिया, बेटा जाओ नाना से सलाम कह देना, अभी जल्द मैं तुमसे मिलने वाला हूं। आहें बुलंद हो जाती हैं, आप तलकीन करते हैं खबरदार औरतों से आंसू न बहाना, तुम सब्र शुक्र से काम लो, देखो कैसी कैसी हमारी कुर्बानी हो रही है और किस किस तरह से हमारी कुर्बानी कबूल हो रही है, अब हमारा इम्तिहान ले रहा है। औरतों घबराने की जरूरत नहीं है। हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कि ये दुलारे हैं इमाम हुसैन, हजरत इमाम हुसैन बैठे हुए हैं, तब तक हजरत ज़ैनब आई और आने के बाद कहती हैं अपने इस 6 माह के शीरखार बच्चे को भी ले लो, इसका भी चेहरा देख लो। हजरत इमाम अली मकाम अली असगर को अपनी गोद में लेते हैं और लेने के बाद फिर प्यार करते हैं, देना चाहते हैं कि तब तक हजरत ज़ैनब ने कहा भाई इस बच्चे को लेकर के आप चले जाइए, मैदान में मुमकिन है ये सब पानी दे दें। बच्चे को देख करके पानी मांगना कोई यार की बात नहीं है। आप फरमाते हैं बहन मैं इन यजीदियों से पानी नहीं मांगूंगा, मुझे शर्म आती है पानी मांगते हुए। हजरत ज़ैनब कहती हैं पानी मांगने में कोई शर्म नहीं है, पानी तो कोई भी किसी से मांग लिया करता है, बड़ा हो छोटा हो शरीफ हो कैसा भी हो, अगर प्यास लगी है तो पानी का मुतालबा कर लिया करता है। भाई इसके लिए भी इत्माम हुज्जत कर दो। इमाम अली मकाम लेकर के हजरत अली असगर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को उन कूफियों के सामने आए और जब पानी के चंद कतरे का मुतालबा हुआ तो बजाय उन जालिमों ने पानी देने के हुरमला इब्ने काहिल मरदूद एक तीर का निशाना बनाया। हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास से वो तीर लगता हुआ हजरत अली के हलक में छिद गया और फिर निकल गया तीर बाहर। हजरत अली असगर के हलक का खून बहा, इमाम अली मकाम के रीशे मुबारक पर लगा। बाप ने अपने बेटे के खून को अपने चेहरे पर मल लिया और रब की बारगाह में दुआ की मेरे मौला ये कुर्बानी कबूल फरमा दे। हजरत इमाम अली मकाम अली असगर को अपने सीने से लगाए आ रहे थे। उसी वक्त से एक वाक़या हजरत इमाम अली मकाम के रूहानी फैज का देख लीजिए। एक तरफ तो हजरत इमाम अली मकाम मैदान करबला से हजरत अली असगर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का जनाजा लेकर के आ रहे हैं और दूसरी जानिब एक करामत हजरत इमाम हुसैन की मुलाहजा कर दो। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के एक चाहने वाले थे अब्दुल्ला यमनी। अब्दुल्ला यमनी कहते हैं मैं तिजारत करने के लिए गया था और तिजारत करते करते जब मैं वापस होने लगा, तिजारत करके जब मैं वापस होने लगा, हजरत अब्दुल्ला यमनी कहते हैं तिजारत करके जब मैं वापस होने लगा तो मेरा जहाज समंदर में डूबने के करीब हो गया।
میں نے آواز دی یا حسین ابن علی ادرکنی، یا حسین ابن علی ادرکنی، اے حسین ابن علی میری مدد کرو، میری مدد کرو۔ تو عبداللہ یمنی کہتے ہیں کہ میں نے سمندر کی سطح پر دیکھا حضرت امام علی مقام اپنی گود میں ایک بچہ لے کر کے سمندر کی سطح پر چلتے چلے آ رہے ہیں اور بچے کے حلق سے خون بہ رہا ہے۔ امام علی مقام کے چہرے پر خون کی سرخیاں ملی ہوئی ہیں۔ امام علی مقام قریب آئے اور میرے جہاز کو دھکا لگا دیا، جہاز تھپیڑے سے نکل گیا باہر۔ میں کود کر کے پانی کی سطح پر جانا چاہتا تھا کہ پوچھوں حضور یہ حال کیا ہے، آپ نے منع فرما دیا۔ میں نے عرض کیا اے شہزادے رسول، اے علی کرار کے حیدر کرار علی کے شہزادے، اے میرے آقا یہ بتاؤ یہ آپ کا حال کیا ہے؟ تو امام علی مقام فرماتے ہیں نہ پوچھو حال کیا ہے، اس وقت میں کربلا کے میدان میں ہوں، یزیدیوں نے مجھے گھیر لیا ہے، یزید کی غیر شرعی اسلام حکومت کو اسلامی حکومت بنانے کے لیے میرے خون کے پیاسے یزیدی ہو گئے ہیں۔ میرا بچہ یہ 6 ماہ کا علی ہے، اس کو میں لے کر کے گیا تھا پانی لینے کے لیے، لیکن پانی جب نہیں ظالموں نے دیا تو اس کے حلق پر تیر مار دیا، اس کے حلق سے تیر نکل گیا، خون کا فوارہ جاری ہوا، میرا بچہ میری گود میں روح آفی کے سپرد کر دیا، میرا بچہ شہادت کا جام پی گیا۔ میں واپس لے کر کے خیمے کی طرف آ رہا تھا کہ عبداللہ یمنی تب تک مدد کے لیے تمہاری آواز پہنچی ہے، میں مدد کرنے کے لیے آ گیا۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں مسلمانوں اس کرامت پر بھی نظر رکھو اور امام حسین کی جسمانیت پر بھی نظر رکھو۔ کربلا کے میدان میں بیٹے کے جنازے کو لے کر کے خیمے کی طرف جا رہے ہیں اور اسی وقت میں امام حسین سمندر کی سطح پر ڈوبتے ہوئے جہاز کو بھی نکال رہے ہیں۔ کون سمجھ پائے گا امام حسین کو؟ اسی لیے کہا جاتا ہے کربلا کی سرزمین پر جو کچھ دیکھ رہے ہو یہ امام حسین کی ظاہری حالت ہے، اور سمندر کی سطح پر جو کچھ ملاحظہ کر رہے ہو یہ امام حسین کی روحانی حالت ہے۔ امام حسین کی روحانی حالت کا بھی جواب نہیں ہے اور امام حسین کے جسمانی حالت کا بھی جواب نہیں ہے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ لا کر کے اپنے بچے کو خیمے کے اندر رکھ دیتے ہیں، آہیں بلند ہو جاتی ہیں۔ اب کون ہے جو سہارا دے گا؟ اب کون ہے جو حسین کی طرف سے یزیدیوں کے لیے جائے گا لڑنے کے لیے؟ حضرت امام علی مقام اپنی بہن زینب کو بلاتے ہیں، بہن زینب اب میں جا رہا ہوں، اب تمہارے ذمہ داری میں یہ سب سارا معاملہ ہے، اب تو سارے لوگ ایک کے بعد دیگرے چلے گئے۔ تب تک امام زین العابدین تڑپ اٹھے، بخار شدت سے چڑھا ہوا تھا۔ اے ابا حضور میں بھی شہادت کا جام پینا چاہتا ہوں، مجھے بھی میدان کربلا میں جانے کی اجازت دی جائے، میں بھی آپ کے قدموں پر اپنے خون کو بہانا چاہتا ہوں۔ اے میرے ابا حضور اس شہادت سے مجھے سرفراز ہونے دیجئے۔ حضرت امام حسین کی آنکھیں بھیگ جاتی ہیں، اپنے شہزادے کو اپنے سینے سے لگا لیتے ہیں اور لگانے کے بعد ارشاد فرماتے ہیں بیٹا نسل مصطفیٰ کا دستور تمہیں سے باقی رہے گا، نسل مصطفیٰ تمہیں سے چلے گی، حسین کے بیٹے پوری دنیا میں تمہیں سے پھیلیں گے۔ اے بیٹا زین العابدین تمہیں جانے کی اجازت نہیں ہے، تم کو امین بنا رہا ہوں میں، تم مصطفیٰ کی امانت دنیا کے سامنے لے کر کے یہاں سے پلٹو۔ حضرت امام علی مقام نے اپنے سینے سے اپنے شہزادے کو لگایا، لگانے کے بعد ان کے سر پر ہاتھ پھیرا، دعائیں دی، اے میرے پروردگار یہ میرا بچہ ہے، الہ العالمین اس کی نسل سے نسل مصطفیٰ قائم فرما۔ دعا مانگ رہے ہیں امام علی مقام۔ حضرت امام زین العابدین کو سلا دیا، بخار کی شدت ہے، وہ بے قابو ہیں بخار سے۔ حضرت امام حسین آئے باہر اور گھوڑے پر چڑھنے کی تیاری کرنے لگے، بہن نے قدم کو تھام لیا، حضرت امام حسن کا پٹکا کمر میں ڈال لیا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امامہ شریف سر پر باندھا، اپنے باپ کی تلوار ذوالفقار کو اپنی ہاتھ میں لیا، یہ وہی تلوار ہے، یہ وہی امام رسول ہے جس کو آقا کریم باندھا کرتے تھے، یہ وہی حضرت امام حسن کا پٹا ہے جو اپنے گردن اپنے کمر میں ڈالا کرتے تھے۔ حضرت امام علی مقام زیبتن فرمانے کے بعد جب گھوڑے پر چڑھنے لگے تو بہن نے اپنے ہاتھ کو لگا دیا۔ پہلے تو حضرت امام حسین سب کو سوار کرتے رہے، مگر اب امام علی مقام کو بہن سوار کر رہی ہے، تب تک سکینہ دوڑ پڑی، بیٹی ابا جان کہاں جا رہے ہو؟ میرے باپ مجھے چھوڑ کر کے کہاں بھاگ رہے ہو؟ حضرت زینب نے سکینہ کو تھاما، عورتیں چیخ رہی ہیں، میرا محافظ میدان کربلا میں جا رہا ہے، اب کون ہمارے ناموس کی حفاظت کرے گا؟ اب کون ہمارے چادروں کی سلامتی کی نگہبانی کرے گا؟ اب کون ہم کو ان یزیدی درندوں سے بچائے گا؟ سب کی آنکھیں بلند ہیں، مگر نماز رسول نے ایک نگاہ دیکھی خیمے کی طرف، میرا مولا تو ان سب کا حافظ و ناصر ہے۔ امام حسین ایسے ماحول میں بھی حفاظت اور نصرت کی ذمہ داری رب کے کرم پر فرما رہے ہیں، اور رب تو
हाफिज व नासिर है अपने करम से। ए मेरे मौला, हुसैन का तवक्कुल को देखो, हुसैन का सब्र सुकून और भरोसा रब पर तो देखो। इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मैदान करबला की तरफ बढ़े और जब मैदान करबला में खड़े हुए अपनी तलवार को फजा में बुलंद किया, यजीदियों में आ गया हूं लेकिन फिर मैं आखिरी खुतबा दे रहा हूं। ए यजीदियों, तुम मेरा हक पहचानो। ये बताओ, इस वक्त पूरी रुए दुनिया पर नबी का नवासा हूं तो मैं हूं, नबी की शहजादी का लड़का हूं तो मैं हूं, उनके दामाद का बेटा हूं तो मैं हूं। क्या तुम में से लोगों को मेरे बालू में नहीं मालूम है कि मेरे नाना ने फरमाया था, अल हसन वल हुसैन सैयद शबाब अहलिल जन्नह, हसन हुसैन जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। क्या नहीं मालूम है तुम्हें मेरे नाना ने जो कुछ मेरे बारे में फरमाया था? तुम सब जानते हो। बताओ, तुम सब लोग मेरे कत्ल के लिए क्यों आए हो? मुझे तो तुम सब ने मेहमान बुला करके बुलाया था। ए फला, देख तू भी महफिल में मौजूद है, तेरा खत मौजूद है। ए फला, तू महफिल में मौजूद है, तेरा दस्तखत भी खत पर मौजूद है। ए फला, तू भी महफिल में मौजूद है, तेरा दस्तखत भी खत पर मौजूद है। बताओ, तुम लोगों को जब यही करना था तो मुझे मेहमान बना करके तुम लोगों ने क्यों बुलाया था? आखिर खुदा को क्या जवाब दोगे? तुम्हें मरना है कि नहीं मरना है? और तुम्हें पेश होना है मैदान कयामत में कि नहीं पेश होना है? तुम मेरे खून से अपनी आखिरत को बर्बाद ना करो। सुन लो, हजरत इमाम हुसैन ये खुतबा दे ही रहे थे कि तब तक एक जालिम पुकार उठता है, ए हुसैन, हम जानते हैं तुम्हें, तुम इतनी डींगे न मारो। हुसैन, तुम्हें खूब वक्त मिला है अपनी बड़ाई बयान करने के लिए। इमाम अली मकाम फरमाते हैं, जालिम, मैं बड़ाई ना बयान करूंगा तो मेरी बड़ाई कौन बयान करेगा? तू मेरी बड़ाई बयान करने के लिए कह रहा है मैं डींगे मारता हूं, मेरा खुतबा तो कयामत तक पढ़ा जाएगा। जालिमों, तुम्हें मालूम नहीं है कि जब तुम नमाज पढ़ रहे हो तब भी तो मेरा खुतबा पढ़ रहे हो। एक तरफ तुम जब नमाज पढ़ करके बैठते हो तहियात में तो कहते हो, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना व अला आले सय्यदना मौलाना मोहम्मद। मोहम्मद की आल में तो हुई जिस पर तुम सलात भेज रहे हो मेरे नाना जान के तवस्सुल से, और उन्हीं के खिलाफ तुम तलवारें लेकर के मैदान में खड़े हुए हो। जालिमों, तुम्हें सोचना चाहिए, तुम्हें कौन कौन सा नुक्ता समझाया जाए। इमाम अली मकाम की तकरीर का ऐसा असर पड़ा कि यजीदियों के छक्के छूट गए, उनकी तलवारें गिर गईं। उन्होंने ललकार करके कह दिया, हम हुसैन इब्न अली से जंग नहीं करेंगे। तब तक यही मरदूद शिमल रोशन बढ़ा और इसने ललकारा, एक कोफियों ना मर्दों में अपना नाम मत लिखवाओ, अपने बाल बच्चों को हुकूमत के मुंह में मत ले जाओ, कत्ल करवा करके सब फेंकवा दिए जाएंगे, तुम्हारे मकानात सब लूट लिए जाएंगे, ऐसी बातें मत करो। हुसैन इब्न अली का वकार जानते हो, मगर तुम्हें हुकूमत की जिम्मेदारियां निभानी हैं। तुम आगे बढ़ो अपनी तलवारों को लेकर के। तीरों तलवारों की बारिश इन जालिमों ने कर दी। हजरत इमाम अली मकाम पीछे हटाते हैं और हटाने के बाद फिर एक बार खेमे के करीब आए। आने के बाद तमाम औरतों को समझाया। हजरत ज़ैनब खेमे के आड़ से पर्दा हटा कर देख रही थी, भाई को आते हुए देखती है, निकल पाती है। भाई और बहन में थोड़ी देर तक गुफ्तगू होती है। हजरत ज़ैनब ने रब ताला पर भरोसा करते हुए इजाजत दी, भाई जान जाओ, और रब ताला के हुक्म पर हम अपना सरे तस्लीम खम कर रहे हैं। रब हमारा हाफिज़ नासिर है। इन्नल्लाह मअस साबिरीन, अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। हजरत इमाम अली मकाम फिर मैदान की तरफ बढ़े हैं और अब जब मैदान की तरफ बढ़े तो ये जालिम मुनज़्ज़म हो चुके थे। इन्होंने भी अपनी अपनी तलवारें सौंप ली, इमाम अली मकाम की तरफ बढ़ गए हैं। इमाम अली मकाम ने भयानक जंग की है, खुदा की कसम। मुअर्रिख तारीख लिखते हुए हैरान हो जाता है कि करबला की सरजमीन पर अकेले 55 साला अली के शहजादे नवासे रसूल की जब तलवार चल रही थी और जब लोगों की गर्दनें कट रही थी तो सोचने पर सब मजबूर थे, ये कैसी तलवार है और ये कितना बहादुर अली के कछार का शेर है, वाकई अली का दुलारा है, नवासे रसूल है, इनसे तलवार चलानी आसान नहीं है। अब दूर दूर से तुम तीरों की बारिश करो, अब दूर दूर से तीर फेंके जाएं, दूर दूर से तीर फेंके जा रहे हैं। हजरत इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जिस्म अक़दस पर 72 जख्म लगे थे। मुसलमानों, एक जख्म से आदमी इंस्पायर कर जाता है, एक जख्म उसको लग जाए तो हालत खराब हो जाती है, मगर 72 जख्म इमाम अली मकाम के तरह जिस पर लगे हैं 72 जख्म क्यों लगे थे? आपके 72 साथी थे करबला के मैदान में, सब जा चुके थे, सब तो एक एक जख्म लेकर के गए थे, मगर सारे लोगों का एक एक जख्म इमाम ने ले लिया था। 72 तुम्हारा दर्द हमारे सीने
میں موجود ہے, تمہاری محبت ہمارے سینے میں موجود ہے. ان 72 کو جتنا زخم کربلا کے میدان میں دیا جا رہا ہے اتنا اکیلے نماز رسول کے جسم اطہر پر زخم لگ رہے ہیں. 72 زخم کھانے کے بعد نماز رسول جب زمین پر تشریف لاتے ہیں تو یزیدیوں کے قدم ہٹنے لگتے ہیں, زمین تھرا جاتی ہے, سورج کانپنے لگتا ہے, اس کی شعاعیں مدھم ہو جاتی ہیں, آسمان سے خون کی بارش ہونے لگتی ہے, پتھر کے نیچے سے خون نکلنے لگتا ہے, نہر فرات کی لہریں رک جاتی ہیں. بلکہ مورخ بیان کرتا ہے کہ شہادت حسین کی دن ساری دنیا کے دریاؤں کی روانی ٹھہر گئی تھی اور آسمان اتنا رویا تھا کہ اس کے رونے کی سرخیاں آج بھی آسمان کے کناروں پر پائی جا رہی ہیں. وہ امام حسین کی شہادت کا دن ہے. امام حسین زمین پر تشریف لائے ہیں, یزیدیوں نے گھیر لیا مگر کسی کی ہمت نہیں ہو رہی ہے امام کے اوپر تلوار چلانے کی. تلوار کلائی کس نے, اس میں اختلاف ہو گیا, لیکن صحیح زیادہ تر روایت یہی پائی جا رہی ہے کہ شمر دل جوشن آگے بڑھا اور جیسے آگے بڑھا امام پر تلوار چلانا چاہتا ہے. حضرت امام علی مقام فرماتے ہیں ذرا تو اپنا سینہ تو ہمیں دکھا, تب تک نگاہ پڑ جاتی ہے. حضرت امام فرماتے ہیں واقعی میرے نانا نے سچ فرمایا تھا, حسین تیرے خون میں ایک کوڑھی کتا اپنا منہ ڈبوئے تھا, اس کے سینے پر برس کا داغ تھا, وہ کوڑھی کتا شمر دل جوشن ہی تھا. اور یہ جانتے ہو شمر دل جوشن کون تھا پیارے, اس کے 4 رشتے دار کربلا کے میدان میں امام حسین کے ساتھ تھے. حضرت ام البنین حضرت علی کی بیوی, یہ اس کی پھوپھی لگتی ہیں, یہ شمر دل روشن وہ ہے. حضرت عباس اس کے ماموزاد بھائی لگتے ہیں یا پھوپھی زاد بھائی. اور حضرت عثمان حضرت عبداللہ ابن کیا نام عقیل, یہ سب کے سب اس کے رشتے دار لگتے ہیں. اس نے 4 لوگوں کے بارے میں کہا تھا میں نے امن و امان لے لیا, حسین کا ساتھ چھوڑ دو, مگر ان لوگوں نے کہا تھا ہرگز نہیں, ہم امام حسین کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے. کتنا قریبی معاملہ یہ اپنے آپ کو دکھا رہا ہے. امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے کے قریب آتا ہے. امام علی مقام فرماتے ہیں پتا وقت کون سا ہے, پتا چلا جمعہ کا وقت ہے. آپ نے ارشاد فرمایا یہی سلوک تم لوگ کر رہے ہو. میرے نانا جان کا خطبہ خطیب پڑھتے ہوں گے, اذان ہو رہی ہوں گی, محمد رسول اللہ پکارا جا رہا ہوگا, ان کے نواسے کے ساتھ یہ رویہ تم لوگ برت رہے ہو. امام حسین فرماتے ہیں ہٹ کا میرے قریب سے. جب وہ قریب سے ہٹا تو امام نے اپنے جسم کی پوری طاقت کو سمیٹا اور سمیٹنے کے بعد اپنی پیشانی کو سجدہ کے بھل کر دیا. پیشانی سجدہ میں جاتی ہے. اس طرح سے فنا ہوتے ہیں حضرت امام حسین, فنا فی اللہ کی منزل میں ہو گئے. امام حسین کے مقدس زبان پر سبحان ربی العالی ہے, سبحان ربی العالی کی تلاوت فرما رہے ہیں. ادھر ظالم کی تلوار چلتی ہے. تلوار کا چلنا تھا کہ حضرت امام علی مقام کا مقدس سر آپ کے جسم سے الگ ہوتا ہے, ایک نور کا کی شعاع ابھرتی ہے اور آسمان و زمین کے درمیان نور پھیل جاتا ہے. یزیدی ٹہل جاتے ہیں, ان کے قدم ہلنے لگتے ہیں, زمین کانپنے لگتی ہے. اس کے بعد ایک ظالم نے حضرت امام علی مقام کے امامے کو اتار دیا, ایک نے تلوار کو لے لیا, ایک نے پٹکے کو لے لیا, اور اس کے بعد ظالموں نے حضرت امام علی مقام کے مقدس جس پر اپنے گھوڑے کو دوڑانا شروع کیا. تاریخ کانپ رہی ہے ان جملوں کو لکھتے ہوئے, زمین ہل رہی تھی, پکار رہی تھی میرے مولا یہ کیسا امتحان ہو رہا ہے پروردگار. اللہ کی طرف سے منادی ندا دے رہا تھا امام حسین کے صبر کا جواب نہیں ہے, اور رب تعالیٰ ان کے صبر پر جو انہیں اجر عطا فرمائے گا اس کا بھی جواب نہیں ہے. ان اللہ مع الصابرین, بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. حسین نے سجدے کا وقار بچا لیا ہے. حسین نے اپنے خون سے اسلام کے چہرے پر وہ غازہ مل دیا ہے جس غازے کی بنیاد پر قیامت تک اسلام چمکتا رہے گا, اسلام چمکتا رہے گا, اور ہر فاسق و فاجر کے لیے ذہن و فکر مل جائے گا کہ اسلامی قانون کا امام فاسق نہیں بن سکتا ہے, مسلح امامت فاجر کے لیے نہیں ہے, وہ امام اور امیر مسلمانوں کا فاسق و فاجر گنہگار نہیں ہو سکتا ہے. یہ مزاج حضرت امام حسین نے کربلا کی سرزمین پر دے دیا ہے. امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر تن سے جدا کر دیا جاتا ہے. یہ ظالم جدا کرنے کے بعد اب خیمے کی طرف بڑھتے ہیں, اور خیمے کی طرف بڑھنے کے بعد آگ لگا دیا خیمے میں. خیمے جلنے لگے, عورتیں سمٹ کر کے بیٹھ گئی. حضرت زینب نے حضرت امام زین العابدین کو سنبھالا. یہ ظالم پڑھے آگے تو حضرت زینب نے للکارا, کہا سن لو ناموس رسالت ہے یہاں رسول اللہ کی
शहजादियां हैं, अगर किसी ने हाथ लगा दिया तो कयामत आने से पहले फातिमा की बेटी ज़ैनब कयामत बर्पा कर देगी। ये जालिम खेमा फूंक करके सामान समेट ही रहे थे कि तब तक यही अम्र इब्न साद पहुंच गया और इसने सारे फौजियों को कहा खबरदार कोई भी करीब नहीं जाएगा। सारे लोग वहां से पलट पड़े। हजरत ज़ैनब, हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन, हजरत उम्मे रबाब, हजरत उम्मे लैला और कुछ और बच्चियां बची हुई थी, कुछ और छोटे बच्चे बच गए थे। इन सबको कैदी बना लिया गया। इनके हाथों में जंजीरें डाल दी जाती हैं। ये सिस्कियां ले लेकर के वहीं पर बैठे रहते हैं। 3 दिन का अरसा हो गया, पानी नहीं मिला है। 3 दिन का अरसा हो गया, ताला नहीं मिला है। ये जंजीरों में जकड़ दिए जाते हैं। मैं अर्ज करता हूं ये मुसलमानों, ये खूनी मंजर कौन बर्दाश्त करेगा? इस्लाम और इस्लाम के मानने वालों ने ये माहौल भी देखा है। क्या करबला की सरजमीन से सख्त काम, सख्त मुश्किल काम आपके जिम्मा आएगा? नहीं नहीं। इमाम हुसैन ने करबला की सरजमीन पर कितनी सख्तियों को बर्दाश्त करके इस्लाम को रोशनी दी थी और इस्लाम के मानने वालों को पैगाम दिया था कि इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लचक दी है। ये इतना ही उभरेगा जितना इसे दबाओगे। इस्लाम के मानने वालों को दबाया नहीं जा सकता है और इस्लामी ज़हन फिक्र रखने वालों को मिटाया नहीं जा सकता है। आओ जरा देखो, ये पैगाम करबला के मैदान से मिला है। हजरत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बहन हजरत ज़ैनब के साथ में तमाम औरतें कर दी जाती हैं। ये जालिम लोग अपनी रात वहीं मना रहे हैं। तमाम शहीदों के जिस्म पड़े हुए हैं। इमाम अली मकाम का मुकद्दस जिस्म वहीं करबला के मैदान में है। हजरत इमाम अली मकाम के सर को इन लोगों ने अपने कब्जा में कर लिया और बताया जाता है कि जितने शोहदा थे उन सबके सरों को अपने कब्जा में किया, लेकिन नहीं, जब काफिला रवाना होने वाला था तब सरों को कब्जा में किया गया है। इमाम अली मकाम के सर को ये अपने कब्जा में किए हुए हैं। इन जालिमों की हविस अभी नहीं बुझी है। ये जालिम इमाम हुसैन को शहीद करके हुकूमत को इस्तेमाल करना चाहते थे और यजीद को मजबूती देना चाहते थे, लेकिन खून हुसैन ने ज़हनो फिक्र दे दिया। नहीं नहीं, ऐसा मामला हो ही नहीं सकता है कि हुसैन का खून बहा करके तुम गैर शरई इस्लामी हुकूमत को इस्लामी हुकूमत करार दे दो। ये मामला हुसैन के खून से नहीं होगा। हुसैन के खून से हक व सदाकत का परचम बुलंद होगा। हुसैन के खून से कुरान की अजमत की सलामती का पैगाम करबला से नश्र किया जाएगा। इमाम हुसैन ने करबला की सरजमीन पर यही ज़हन दिया था। नाना जान के उम्मतियों, मैं जा तो रहा हूं मगर सजदे की निशानी अभी भी देख लो। मैं जा तो रहा हूं मगर नमाज का पैगाम अभी भी देख लो। मैं जा तो रहा हूं मगर हक व सदाकत का दामन तुम अपने हाथों से कयामत तक न छोड़ना। यही पैगाम हुसैन है। औरों का पयाम है और मेरा पयाम और है और इश्क के दर्दमंद का तर्ज कलाम और है। इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मुकद्दस जनाजा करबला की सरजमीन पर रखा हुआ है। इमाम अली मकाम को शहीद करने के बाद, घोड़े दौड़ाने के बाद ये जालिम लोग आए अपने अपने खेमों में। यजीदी फौजी और एक ऊंट को ज़िबा किया और ज़िबा करने के बाद जब उसका सालन तैयार किया, निकाल रहे हैं खाने के लिए, तो मुकम्मल सालन इंद्राइन की तरह से कड़वा हो गया। इन लोगों ने हांडियों की हांडी पलट दी, खून बन गया बिल्कुल। ये जब करबला की मट्टी उठा रहे हैं तो खून निकल रहा है, लकड़ियां तोड़ रहे हैं तो खून निकल रहा है। इमाम हुसैन जुमा के दिन शहीद हुए थे। करबला की सरजमीन पर एक कौवा आया और इमाम हुसैन के खून में अपने मुंह को लगा करके उड़ा मदीना तैयबा पहुंच गया उड़ते उड़ते। हजरत सुगरा अपने आंगन में बैठी हुई थी। वो कौवा मकान के सहन पर बैठ करके कहता है कि इन्नल हुसैना यक्तुलु बिअर्दे करबला, हुसैन करबला की सरजमीन पर कत्ल कर दिए गए। हजरत सुगरा देखती है कौवा गायब हो गया और रोने लगी, आंखों से आंसू बहने लगे। ये इत्तला मदीना तैयबा में और लोगों को पहुंच जाती है और जब पहुंचती है तो हजरत उम्मे सलमा नबी की बीवी, जिनको सरकार ने मट्टी शरीफ दी थी और उन्होंने रख लिया था, वो कहती है मैंने उठा करके उस मट्टी को शीशी में रखा था, देख रही हूं तो पूरी शीशी खून से भर गई है। मदीना तैयबा में जो पत्थर उठाया जाता उसके नीचे से खून निकल रहा है। दरो दीवार पर खून के छींटे दिखाई दे रहे हैं। काबा शरीफ का हाल तो ये था कि काबा शरीफ के गिलाफ पर खून के छींटे दिखाई दिए। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं सोया हुआ था, मैंने ख्वाब देखा कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकद्दस चेहरे अनवर पर गर्दो गुबार लगे हुए हैं, मेरे सरकार की जुल्फें बिखरी हुई हैं और मेरे आका के मुकद्दस हाथ में एक बोतल है जिसमें खून जमा है। मैंने अर्ज किया या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हुए, ये हाल क्या है? आका फरमाते हैं इब्न अब्बास
अब्बास, ये मेरे नाम से हुसैन और उसके साथियों का खून है जो सुबह सुबह से जमा कर रहा हो। करबला की सरजमीन पर मेरा नवासा शहीद कर दिया गया। हज़रत अब्बास इब्न अब्बास कहते हैं मैं घबरा गया। मैंने इस ख्वाब को बयान किया तो मदीना के तमाम लोग कयास आराइयां करने लगे और सबको यकीन हो गया कि कूफा में हजरत इमाम हुसैन की शहादत हो गई। अब सब खबर मंगवाने पर लग गए। इधर आओ जरा नक्शा मुलाहजा करो प्यारे, इमाम हुसैन की शहादत पर रोया कौन नहीं है, जमीन रो पड़ी है, आसमान रो पड़ा है, खाने काबा के गिलाफ पर खून के छींटे दिखाई दिए हैं, लकड़ियां तोड़ी गई हैं। तो इमाम हुसैन के रोने पर उनसे खून निकल रहे हैं। हम और आप कैसे हैं कि इमाम हुसैन पर माज़अल्लाह इतराज कर रहे हैं। बजाय खून आंसू बहाने के हम खून के आंसू बहाने के बजाय अगर मोहब्बत के आंसू के चंद कतरे ही इमाम हुसैन के नाम पर गिर जाएं तो यही बहुत है। इमाम हुसैन के लिए आज तुम्हें तलवार नहीं चला ली है, लेकिन कम से कम इतना तो हो कि जब हुसैन का नाम आए तो आंखें भीग जाएं, जब हुसैन का नाम आए तो एहतराम से दिल झुक जाए, जब इमाम हुसैन का नाम आए तो पलकें झपकती हुई दिखाई दें, जब इमाम हुसैन का नाम आए तो जबान अदब से इमाम हुसैन का नाम ले। तब तो समझो कि इमाम हुसैन की मोहब्बत तुम्हारे दिल में है। इमाम हुसैन की मोहब्बत में गिलाफे काबा पर खून के छींटे दिखाई दे रहे हैं। इमाम हुसैन की मोहब्बत में आसमान रो रहा है। हम इंसान होकर के इमाम हुसैन के नाम पर आंसू के कतरे ना गिरने पाए, ये कैसा दिल है प्यारे। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की अजमतों का पता लगाना मुश्किल है। सुनो, वो इमाम हुसैन हैं कि इनके नाना की पैदाइश से पहले पहले एक गिरजा घर में एक पत्थर मिला था और उस पत्थर पर लिखा हुआ था ये शेर अतरजू उम्मतन कत्ल हुसैनन शफाअत जद्दी यौमल क़यामा। क्या हुसैन को कत्ल करने के बाद वो कत्ल करने वाले लोग हुसैन के नाना की शफाअत के उम्मीदवार कयामत में होते हैं? नहीं नहीं, कयामत में उनको इमाम हुसैन के कत्ल की बुनियाद पर नाना की शफाअत नहीं मिलेगी। ये 1000 बरस पहले आकाए करीम की वलादत से पहले पहले 1000 बरस पहले मुल्क रूम के एक गिरजाघर में एक पत्थर पर यह शेर लिखा हुआ मिला था। वो हजरत इमाम हुसैन की अजमत है। आओ देखो हजरत इमाम हुसैन करबला की सरजमीन पर आपकी आपके मुकद्दस जिस्म के टुकड़े टुकड़े पड़े हुए हैं और शहीदों की लाशें रखी हुई हैं। रात बढ़ती चली जा रही है। ये जालिम अपने अपने खेमों में कुछ सो जाते हैं, कुछ किसी काम में लगे हुए हैं कि हमने बहुत बड़ी फतह हासिल कर ली है, हमने बहुत बड़ा काम अपने अंदाज से कर लिया है। इन जालिमों को क्या पता कि हमने अपनी आखिरत बर्बाद कर दी है। आज से हमारी आखिरत तहस नहस हो गई है। अब चाहे जो काम करें, हमारी आखिरत संवरने वाली नहीं है। ये सारी बातें इन लोगों के जहन में कहां आ रही हैं? ये रात गुजार रहे हैं। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मेरे दिल में ये बात आई कि लाओ, दिन के उजाले में मेरा भाई शहीद हुआ, मैं अपने भाई को तो ना देख सकी, लाओ रात की तारीकी में देख लो मेरे भाई के जिस्म पाक का मंजर क्या है। हज़रत ज़ैनब चादर ओढ़ती हैं और चादर ओढ़ने के बाद हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन को चुपके से इशारा करती है, बेटा बैठे रहो। अपने हाथ की जंजीरों को खोल देती हैं और खोलने के बाद कदम आगे बढ़ते हैं हज़रत ज़ैनब के। जैसे करबला के मैदान में जहां शहादत का खूनी मंजर पेश आया था, कदम पड़ते हैं तो हज़रत ज़ैनब कहती हैं मुझे एक साया दिखाई दिया, साये से आवाज आ रही है, आगे मत बढ़ो, निज़ाम दुनिया दरहम बरहम हो जाएगा। मैंने पहचान ली, मैं सुना करती थी मेरे नाना की आवाज ऐसे थी। मैंने अर्ज किया या रसूल अल्लाह मेरे नाना जान, ये आपकी आवाज है। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज बुलंद होती, हाँ बेटी ज़ैनब आगे न बढ़ना, हम भी हुसैन की जियारत करने आए हैं।